हैदराबाद के अवाम के लिए बड़ी खुशखबरी। अपनी लाडली के शादी के मुबारक मौके पर यूनिक फर्नीचर लाया है 100% गारंटी और वारंटी के साथ 18 mm हार्डवुड 10 साल की वारंटी के साथ सिर्फ और सिर्फ 45,000 में। 12 mm हार्डवुड 2 साल की वारंटी और गारंटी के साथ 35,000 और पार्टिकल वुड MDF में सिर्फ और सिर्फ 25,000 में। बेड हो या ड्रेसिंग टेबल, शोकेस या मैलेदान, उम्दा डिजाइन सिर्फ और सिर्फ यूनिक फर्नीचर में। इसके साथ नमाज का तख्त बिल्कुल फ्री। फैंसी फर्नीचर में 25% का डिस्काउंट। यूनिक फर्नीचर, चंद्रान गुट्टा, हाशिमाबाद। 9000555587, 9000004487 या फिर 9347100700 पर कॉल कर सकते हैं। हमारे ब्रांचेस अत्तापुर पिल्लर नंबर 242 और बंदलागुड़ा गौस नगर में है। हर साल की तरह इस साल भी बतारीख 29 सितंबर बरोज़ इतवार को बाद नमाज इशा मरकज़ी सीरत कमेटी किला मोहम्मद नगर के जानिब से मीलाद मैदान में शानदार पैमाने पर 55वां मरकज़ी जलसा मीलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शानदार इनेकाद अमल में लाया जा रहा है। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी सरबराह व हैदराबाद MP बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की रास्त निगरानी और पीर फ़ख्र दक्कन हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद औलिया हुसैनी अलमारूफ मुर्तज़ा पाशा क़ादरी की ज़ेर सरपरस्ती में मरकज़ी जलसा मीलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतमाम किया जा रहा है। इस मौके पर मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर साबिक़ा याक़ूतपुरा MLA सैयद अहमद पाशा क़ादरी, कारवन MLA कौसर मोहिउद्दीन, सैयद क़ासिम क़ादरी खमीज़ी, मोहम्मद अब्दुल नईम फ़ारूक़ी चिश्ती साबरी, सैयद शाह ज़हीरुद्दीन अली सूफ़ी क़ादरी, मतनी मुफ्ती मोहम्मद अनवर अहमद क़ादरी और फिर ख़ुसूसी ख़िताब के लिए हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद हाशम अशरफ़ी साहब कानपुरी, सैयद ज़ियाउद्दीन नक्शबंदी क़ादरी मुजद्ददी, मोहम्मद इरफ़ान क़ादरी तशरीफ़ फरमा रहेंगे और फिर मुक़ामी नातख़्वा में हाफ़िज़ क़ारी अमजद ख़ान नक्शबंदी, शेख अज़हर क़ादरी रिज़वी, यूसुफ़ ख़ान एजाज़, हाफ़िज़ व क़ारी ताजुद्दीन सईद, सैयद मन्नान हुसैनी, ग़ुलाम मोहम्मद आमरी और दीगर कई सारे लोग भी यहाँ पर मौजूद रहेंगे। आइए जानते हैं इस खुसूस में मुकम्मल तफ़सीलात। पेश है सीनियर रिपोर्टर शेख अहमद की एशियन TV न्यूज़ चैनल के लिए यह खुसूसी रिपोर्ट। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मरकज़ी सीरत कमेटी क़िले गोलकुंडे की जानिब से हर साल की तरह इस साल भी सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ेर एहतमाम मरकज़ी जलसा जो क़िले गोलकुंडे की शान है बसद व एहतराम बतारीख़ 29 सितंबर बरोज़ इतवार बाद नमाज इशा मिलाद मैदान क़िले गोलकुंडे की सरज़मीन पर मनाया जा रहा है। इस जलसे की निगरानी नक़ीब मिल्लत अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी मुद्दज़िल्लाहु अली रुकन पार्लियामेंट हल्क़ा हैदराबाद का बसीरत अफरोज़ बयान होगा और साथ ही साथ शहर रियासत उत्तर प्रदेश कानपुर के मेहमान आलिम दीन का ख़ुसूसी बयान होगा जो इस सरज़मीन पर पहली मरतबा हैदराबाद की सरज़मीन पर मरकज़ी सीरत कमेटी की दावत पर लब्बैक कहते हुए हाज़िर हो रहे हैं, वो भी तशरीफ़ लाएंगे। और साथ ही साथ सैयद मुर्तज़ा हुसैनी मुर्तज़ा बादशाह क़ादरी मुद्दज़िल्लाहु अली, हज़रत अल्लामा मुफ्ती मिल्लत ज़िया मिल्लत सदर मुफ्ती जाम निज़ामिया अलहाज सैयद ज़ियाउद्दीन नक्शबंदी मुद्दज़िल्लाहु अली और हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद शाह ज़हीरुद्दीन अली सूफ़ी क़ादरी मुद्दज़िल्लाहु अली के बसीरत अफरोज़ बयानात होंगे। आप हज़रात जहाँ तक जो हज़रात मुझको सुन रहे हैं उनसे अदबन गुजारिश की जाती है कि इस अज़ीमुश्शान जलसे सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस अज़ीमुश्शान जलसे में शिरकत फरमाएँ और इस जलसे से के पहले जुलूस का भी जो हर साल जुलूस निकाला जाता है जुलूस भी निकाले जाएंगे। इस जुलूस की निगरानी अली जनाब कौसर मोहिउद्दीन साहब रुकन असम्बली हल्क़े कारवान इस जुलूस की क़ियादत करेंगे और इस जलसे के सरपरस्त आला रहेंगे। आप तमाम हज़रात से गुजारिश की जाती है कि इस जलसे में ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में शिरकत फरमाएँ। बारिश के वजह से बारिश का मौसम है, आप हज़रात जानते हैं, इसी वजह से जर्मन टेंट का इंतज़ाम किया गया है ताकि जो सामाइन रहेंगे उनको बारिश के कोई मुश्किलात पेश ना आए। इसी वजह से जर्मन टेंट इस यहाँ पर बहुत बड़ा टेंट डाला जा रहा है।
آپ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ بارش کی پرواہ کیے بغیر اس جلسے میں شرکت فرمائیں. یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اور ان کی سیرت بیان کرنے کے لیے جلسے کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے. آپ تمام حضرات سے گزارش کی جاتی ہے، سیرت کمیٹی کی جانب سے جتنے بھی عہدیداران ہیں، اراکین ہیں، آپ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں کمیٹی الحاج غلام محی الدین پاشا بھائی صاحب آپ حضرات سے گزارش کرتے ہیں کہ اس جلسے میں زیادہ سے صدر سیرت کمیٹی جلوس اور جلسے میں آپ حضرات سے گزارش کرتے ہیں کہ جلوس اور جلسے میں زیادہ سے زیادہ تعداد میں شرکت فرمائیں اور ثواب دارین حاصل فرمائیں. خواتین عام طور پر صحت کے معاملے میں لاپرواہی کا مظاہرہ کرتی ہے. یہی وجہ ہے کہ بعض اوقات وقت مقررہ پر علاج و معالجہ نہ ہونے سے مرض مزید پیچیدہ ہو جاتا ہے اور مسائل پیدا ہوتے ہیں. گھریلو زندگی میں خواتین کی اہمیت مسلمہ ہے. اگر خانہ دار خاتون بیمار ہو جاتی ہے تو سارے گھر کا نظام درہم برہم ہو جاتا ہے. خاتون کی صحت کا اثر بچوں پر بھی بہت زیادہ پڑتا ہے. صبح سے شام تک خواتین گھریلو کام کاج میں مصروف رہتی ہے. اس دوران وہ اپنی صحت پر توجہ نہیں دیتی اور صحت کا کچھ مسئلہ درپیش ہو جائے تو سرد مہری کا مظاہرہ کرتی ہے اور ڈاکٹر سے رجوع ہونے سے اجتناب کرتی ہے. ایسے حالات میں بعض اوقات مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. خواتین کی صحت سے متعلق شعور بیداری کے ساتھ ساتھ مفت علاج و معالجے کی سہولت کے لیے مینا سپر اسپیشلٹی اسپتال کی جانب سے ایک خصوصی پیشکش کی گئی ہے. دواخانے کی جانب سے لڑکیوں اور خواتین کے لیے 2 ماہ پر مشتمل صحت بیداری مہم مینا سپر اسپیشلٹی اسپتال پلر نمبر 254 راجندر نگر پر چلائی جائے گی، جس کا آغاز 10 ستمبر سے ہوگا جو 10 نومبر تک جاری رہے گا. چیئرپرسن مینا سپر اسپیشلٹی اسپتال ڈاکٹر صہیبہ شکور ماہر امراض نیسواں نے بتایا کہ خواتین کے صحت کے مسائل سے متعلق شعور بیداری کے ساتھ ساتھ علاج و معالجے کی سہولت کی فراہمی کے لیے مذکورہ 12 اسپتال میں مفت میڈیکل کیمپ کے انعقاد کا فیصلہ کیا گیا ہے. میڈیکل کیمپ میں نوزائیدہ لڑکی سے لے کر معمر خاتون کی مفت تشخیص کی جائے گی. پیدائشی طور پر کمزور لڑکیوں کے علاوہ ہر عمر کی لڑکیوں اور خواتین کے صحت کے مسائل سے متعلق مفت تشخیص ماہرین امراض نیسواں کریں گی. اس مفت صحت بیداری کیمپ کے دوران نوجوان لڑکیوں اور خواتین کے مسائل جیسے چہروں پر بالوں کا آ جانا، ماہواری کی شکایت، دوران حمل، آنول کا نیچے آ جانا، بچے دانی میں سیٹ کا ہونا، شوگر، بی پی، بانجھ پن کے علاوہ بریسٹ کینسر، ہڈیوں کا کمزور ہو جانا، امراض جلد سے متاثرہ لڑکیوں اور خواتین کا علاج، شادی سے قبل لڑکیوں کو اینکوں سے نجات، آنکھوں کا ترچھا پن اور دیگر امراض کا انتہائی کم شرح پر علاج کیا جائے گا. لیڈی ڈاکٹرز کے علاوہ لیڈی سرجن کی خدمات حاصل رہیں گی. ڈاکٹروں سے مشاورت بالکل مفت رہے گی. ٹیسٹوں پر 20% کی رعایت دی جائے گی اور ادویات پر 10% کی چھوٹ رہے گی. اس موقع پر مینا ہیلتھ کارڈ بھی دستیاب رہے گا جس کی مدت 2 سال رہے گی. تمام شعبہ جات میں دواخانے میں ماہر لیڈی ڈاکٹرز کی خدمات حاصل رہے گی. خواتین و لڑکیوں سے کثیر تعداد میں استفادہ کی خواہش کی گئی ہے. ناظرین، کیا آپ بھی بالوں کے جھڑنے، وقت سے پہلے سفید ہونے، چہرے پر داغ دھبے، کیل مہاسے یا پھر جھریوں سے پریشان حال ہے یا پھر دانتوں کے مسائل سے دوچار ہے تو آپ کے سبھی مسائل کا حل ریواز فیس اینڈ ٹیتھ ایستھیٹکس کے پاس موجود ہے. یہاں پر بہترین و تجربے کار ڈاکٹر لاونیا کی زیر نگرانی میں بہترین ایڈوانس ٹیکنالوجی و مشینریز کا استعمال کرتے ہوئے بہترین و 100% مکمل کامیاب علاج فراہم کیا جاتا ہے. مزید تفصیلات کے لیے سیدھے چلے آئے. ہمارا پتہ ہے ماسب ٹینک، فرسٹ لانسر، فاطمہ رفیع ریسیڈنسی،